अबू बकर बोल के आखिर मां जी वड्डा बर्तन लेके आया जे, वड्डा बर्तन लेके आया जे। माई अंदर ढोल लेके आई, मेरे नबी ने चोया ढोल भी बढ़ गया। अबू बकर मेरे नबी ने फरमाया माई नु आखो होर बर्तन लेके आई। माई जू गई वापस ना आई। अबू बकर आवाज दे के आख देने अम्मा जी ए जल्दी बर्तन लेके आया जे। माई शर्मांदी बाहर आई ते डरदे अर्ज करदी सोने भांडे मुक गए ने। ते पता चलिया माई दे भांडे मुक गए ने, लेकिन बकरी दे थना विच दुध नहीं पिया मुकदा। गिरामी कदर हजरात 3 दिन 3 रात गुजारियां हजूर चलन लगे ना। तो आख्या अबू बकर यार वेख कि तो कुछ खावन नु लभ जाए। अबू बकर सदीक ने वेख्या तो कोल दे कुछ नहीं, लेकिन एक ओ कुल्ली नजर आई। अबू बकर सदीक टुरे टुरे उस कुल्ली दे करीब गए, जाके दरवाजा खटकाया तो मेरे नबी भी नाल टुरे टुरे आ गए। दरवाजा खटखटाया तो एक माई ने दरवाजा खोलेगा। अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोल के आखदे ने कि असीं ना मुसाफिर हां ते साडे कोल खावन पीवन कुछ नहीं, अगर कुछ खावन है तो दे दियो, कुछ पीवन है तो दे दियो। तो भाई एक बार अबू बकर सदीक वाल वेख्या तो एक बार कमली वाले आका वाल वेख्या तो वेख के ना तो रो के अखां विचों शिकवाई करके कहंदी होवेगी या अल्लाह किस जे मैनूं गरीब ना बनाउंदे आ, एडे सोहणे परौणे मैं किवें बूहे तो खाली भेजदी, किस जे मैनूं गरीब ना बनांदा, एडे सोहणे परौणे मैं किवें बूहे तो खाली भेजदी। अबू बकर सदीक नु बोल के आख दिए घर विच कुछ नहीं। अबू बकर सदीक मुड़ के हजूर वाल वेख्या तो वेख के अर्ज कीती हजूर माई कहंदी है घर विच कुछ नहीं। मेरे कमली वाले आका ने वेख्या तो माई दे घर विच ना एक बकरी बैठी हुई है। मेरे नबी दी निगाह सब बकरी दे पै गई है। मेरे नबी ने फरमाया इस माई नूं पुछ जे इजाजत देंदी है असीं इहदा दुध छोले नहीं हो। माई ने जो इतनी गल सुनी ना तो माई बोल के आख दी है ये बड़ी कमजोर है, लागर है, बड़ी लाचार है, बड़ी माड़ी है। इन जोगी हुंदी 2 दिन तो बड़ी दूर की गल खिलाउण जोगी हुंदी तो मेरा खामद अबू महमद बकरियां चारन गया है, उन्हां नाल इजड़ विच जांदी ना ये तो इन जोगी नहीं कि जाकर चारा खावे। मेरे नबी ने फरमाया अम्मा इजाजत देना तेरा काम है, अगो असी जानी है बकरी जानी है तो साडा काम जाने है। माई नूं आखा कि नहीं सानू इजाजत है, माई आख दी जी मैं इजाजत देनी हाँ। तुसां वेख्या भी बकरी जदों बोल दी है आख दी है मैं, की आख दी है मैं। लो बे तवज्जो रखे आजे मेरे कमली वाले आका ए टुरे टुरे अगे गए ना दरवाजे दे कोल तो जो थोड़ा जिन्ना होर अगे कदम बढ़ाया तो मेरे कमली वाले आका ने बकरी वाली इशारा कर गए आखे इधर आ जा। बकरी आखरी सोने मैं, मेरे नबी ने फरमाया हाथ फिर कहती है सोने मैं। मेरे नबी ने फरमाया हाथ आखिरी सोने किथे मैं, कमली वाले किथे अरशां दा परौणा, सोने किथे तो किथे मैं। मेरा दिल करदा लफाद उदार सुल्ताने बाहू दे कोलों लै लवां ते बकरी भी बोल के आख दी होगी मैं को जी ए मेरा दिल बड़ सोना ते मैं किवें सनो वेड़े मेरे वड़े दाना ही पई लख वसीले पावा ना मैं सोनी ते ना गुण पल्ले ते मैं यार मना फिक्र हमेशा
دی سونے میں میرے نبی نے فرمایا ہاں تم لو بھی میرے نبی پاک دے بکری کٹھے حضور نے انج کر کے ہاتھ پھیریا او بکری جڑی اپنے لتاں تے نہیں کھلو سکدی تو او کھلوتی تے او دے وچ جان آ گئی میرے نبی پاک نے ہاتھ پھیریا تے فرمایا ماں جی ابو بکر نو آکھا کہ ماں جی نو آکھو کہ برتن دو تے مائی نال ٹردی جا رہی تے نالے آکھدی ہے میں آکھیا بھی دودھ نہیں دیندی تے پھر آکھدے نے برتن لے کے تے مائی نے ایک تھالی لے آئی آکھدی کنا کو دودھ دے دے گی لو بھی میرے نبی پاک نے جدو ہاتھ پھیریا نا تے راوی لکھ دائے اس بکری دے تھانا چھے انہ دودھ آ گیا کہ او دے تھان او کھیری او انی بار گئی او دے بچ اتنا زیادہ دودھ آ گیا انج لگدا سی جے میں او دے تھانا دے نال میرے کملی والے آقا نے ہو دے کوسر دا کنیکشن جوڑ چھڑیا ہے او دے بچ دودھ آیا میرے نبی پاک ہونے چوہن لگے ایک برتن منگایا چویا دوجا منگایا تیجا منگایا ابو بکر نو آکھیا مائی نو آکھو بڑا برتن لے کے آئے ابو بکر بولے کہ آنکھ دینا ماں جی بڑا برتن لے کے آیا جے بڑا برتن لے کے آیا جے مائی اندر ڈول لے کے آئی میرے نبی نے چویا ڈول بھی بڑھ گیا ابو بکر نو میرے نبی نے فرمایا مائی نو آنکھو ہور برتن لے کے آئی مائی جو گئی واپس نہ آئی ابو بکر آواز دے کے آنکھ دینے اماں جی اے جلدی برتن لے کے آیا جے مائی شرماندی بارے آئی تے ڈردے عرض کر دی سونے پانڈے مک گئے تے پتا چلے مائی دے پانڈے مک گئے لیکن بکری دے تھنا وچ دودھ نہیں پیا مکدا بکری دے تھنا وچ دودھ نہیں پیا مکدا میرے نبی نے بھی پیتا سارے ہاں پیتا اقتصار نہ حضور چلے تو مائی نو نام پوچھنا حضور دا یاد نہ رہا مائی دا ناسی معبد سرکار چلے گئے تے کارے وچ نور چھڑ گئے گرامی قدر حضرات دا خامد رات میں بکریاں چلا کے آیا نا تے بول کے آخ دا آج گھر بچا بڑا نور ہے بڑا اجالا ہے دس کون آیا سی انہوں میرے نبی دا نام دے اندر ہی نہ انہیں پوچھیا تے انہیں اپنے کو میرے نبی دا نام دکھ چھڑیا تے بول کے آخ دی آج ساڑھے کار مبارک آیا سی اور برکتاں والا رحمت والا او برکتاں والا او مبارک آیا سی گرامی قدر حضرات دا خامد کہندے ہم جدوں آئے گا نا پھر آئے گا منو دسیں بس اختصار نہ عرض کرنا مائی گئی جا کے حضور دا کلمہ پڑھے لیکن میرا عنوان ہے ابو بکر صدیق حضور دو تناول فرمایا